के। अस्सलामुअलैकुम, सुबह खैर, आदाब तोह सारनी दोस्तन हुंद बच्चे वंज इस्तकबाल तुहंदिस मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK अंदर अच तोह ताम वातान हर दो हर सुबह 8 बज पे 9 बजन ताम DD कशर पे तो आज तह प्रोग्रामुक बे अख नो शुमार हेत अस मेज़बान तुहंदिस खदमतस अंदर हाजिर यही वमेज यही आश ज तुह सारी ٲسِو बखैर आफियत बसेहतो सलामत खुश तो खुशहाल अल्लाह ताला सन्दिस हिफ्ज़ो अमानस अंदर। नाज़रीन मोहतरम, ख्याल युस जन कुन ति जाय वतलान छु, कुन ति विज वतलान छु, यह ख्याल छु तोतन ताम महफूज योतन ताम यह अस पानस निश छु। अत छु तेली कह माने तेली कह मकसद येल जमीनी सतहस पे अमलावन यी तो यह वनान ज अख इंसान युस जन छु यह कम सबब छु परेशान आसान, यह हालातो सबब परेशान आसान के बल्कि यह पन्नेवै ख्यालातो सबब परेशान आसान। कि हालात यम जन तिम बदल वन तिम कुन ति विज बदलान मगर ख्यालात यम बदलावन यम हना मुश्किल अत वख लगान ये बोजान जेव हुंद पज सही इस्तेमाल करुन अस पज जेव हंज हिफाजत करें यह सही कत मगर गोड़ अनवार पन्न ख्यालातन हंज हिफाजत करें यह बड़ जरूरी तिकाज कि यह कैसा बावान कैसा वनान यह तमुक आउटकम आसान यह कैसा सोचान गोया पन्न ख्यालातन हंज हिफाजत करें बड़ जरूरी यह तुह जरूर बूजमुत कि नाव यो जन यह अमि सबब फटान कि अत अंद अंद आब नाव अमि सबब फटान कि अत अंदर कन आब अंदर कन क्या चलान। नाज़रीन मोहतरम, अत पे देख रेख जरूरी यह मद्देनजर थाउन बड़ जरूरी अमिच हिफाजत बड़ जरूरी तो अमे आय हर दो प्रोग्रामुक आगाज करान यह कैसा बोजान परान यह तोह ताम वातनावान यम गर्ज यम मकसद कि अमि निश लबो सारी फज इंशाअल्लाह। खैर प्रोग्राम तुह वुचान गुड मॉर्निंग JNK आज मे रेतच 3 तारीख बदवार हुंद दो अजकिस प्रोग्रामस में शर्फ मेज़बानी अस हासिल बरोज तुहंज मेज़बान इकरा आखून प्रोग्राम एक शरीक मेज़बान वसाफ जीलानी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप वसाफ? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान, आपकी नेक दुआएं। आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र है, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। नाज़रीन, मेरी तरफ से प्यार, खुलूस, मोहब्बत, बरा सलाम कबूल करें और उस ज़ात का शुक्र अदा करते हैं जिसने हमें आज की सुबह देखना नसीब फरमाया। और नाज़रीन मोहतरम, हर सुबह की तरह हमारे लबों पर यही दुआ कि आज का दिन, ये महीना, ये साल हम सब के लिए कामयाबी और कामरानियों भरा साबित हो। आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। और नाज़रीन मोहतरम, मौसम के हवाले से आप तक मालूमात पहुँचाते हैं प्रोग्राम के आगाज़ में ही तित पर जाना शुरू कि मौसम ख़राब हफ्त ना गो मौसम ख़राब तो बेशि महकमा मौसमियातन प्रिडिक्शन कर्म सो कि यथ हफ्तस रोज मौसम युथी ख़राब तकरीबन 10 मई तान 8 to 10 मई तक। और आज भी वक्फे वक्फे में इंटरवल्स में बारिशों हमें देखने को मिलेंगी और कल परसों बेहतर है लेकिन जो है परसों फिर से जो है मौसम ख़राब होगा। तो इकरा ये नोट्स करान कि अस खतर वारियन लुकन खतर प्रॉब्लम बनान कि रूद पेवान तो मगर अत ब्याख पहलू कि वारियन खतर बेनिफिट ते आसान
فائدہ ملان اَمہِ سۭتۍ سُہ گوٚو یِتھ پٲٹھۍ زِ کہِ یہِ چھُ مےٚ پٔرسنل ایکسپیٖریَنس ناظریٖن محترم راتھ کوٚر مےٚ ایکسپیٖریَنس بہٕ اوسُس نِشاط باغہٕ کِنۍ پکان تہٕ اَتہِ کوٚر مےٚ یہِ اَتہِ اوس امبریلا چھاتہٕ وول اوس اکھ روٗد اوس ٹھیٖک ٹھاک پیٚوان چھاتہٕ وول اوس زبردست پٲٹھۍ چھاتہٕ کٕنان تہٕ تِم رنگ برنگی چھاتہٕ کرٛہِنۍ چھاتہٕ بچن خٲطرٕ چھاتہٕ تہٕ ٹوٗرِسٹ ٲسۍ یِم چھاتہٕ بڑٕ زبردست پٲٹھۍ ہٮ۪وان یِتھ پٲٹھۍ چھُنہ دپان أسۍ سیلِنگ لایک ہاٹ کیکس تہٕ تِتھا پٲٹھۍ اوس یہِ چھاتہٕ کٕنان تہٕ یِتھ پٲٹھۍ چھُ یہِ تران فِکرِ اَمہِ سۭتۍ کہِ أکِس نفرس خٲطرٕ چھُ یہِ مے بی پرابلِمز کہِ نٮ۪بر چھُ نیرُن ہٮ۪کان چھُنہٕ تِتھ پٲٹھۍ نیٖرِتھ کھوژان چھُ پر بیٚیِس خٲطرٕ چھُ یہِ اللہ تعالیٰ ہن چھُ یہِ تیُتھ نظام بنومُت یہِ توازُن چھُ اتھ بیلنس کرنہٕ خٲطرٕ چھُ یہِ تیُتھ حساب کِتاب کوٚرمُت کہِ تٔمِس خٲطرٕ اوس یہِ بینِفٹ تہٕ خٲر خیال ہے کہ وہ ایک کسی کے لیے یہ پرابلم ہے بالکل اگر ہم دیکھیں تو اس وقت اسمارٹ سٹی پروجیکٹ کے تحت کام چل رہا ہے G20 سے قبل ہی سے مکمل کرنا ہے لیکن کہیں نہ کہیں دیکھا جاتا ہے کہ بارشوں سے وہ کام متاثر ہو رہا ہے لیکن کسی اور شخص کے لیے وہ ایک کماؤ کا ذریعہ ہے. یہ کہیں گے کہ ان بارشوں سے دوستی اچھی نہیں فراز کچرا تیرا مکان ہے کچھ تو خیال کر. بے شک اور اللہ تعالیٰ سے یہی دعا یہ جو بارش ہے ہم سب کے لیے رحمت بارہ ہوں. تو خیر ناظرین محترم آج سری نگر میں مطلع ابرآلود رہے گا ہلکی پھلکی بارش کے بھی امکانات ہیں. سری نگر میں زیادہ سے زیادہ 20 ڈگری سیلسیس اور کم سے کم 11 ڈگری سیلسیس رہنے کی توقع ہے. جموں میں 26 کم سے کم 18 ڈگری سیلسیس لیہ میں 5 اور کم سے کم -5 ڈگری سیلسیس رہنے کی توقع ہے. یہ تھا موسم کا حال. شاہراہوں کی اور چلیں تو آج NH44 سری نگر جموں نیشنل ہائی وے پہ آج چھوٹی گاڑیوں کو دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت ہے تاہم مال بردار بڑی گاڑیوں کو آج جموں سے سری نگر کی طرف روانہ کیا جائے گا. SSG روڈ سری نگر سونمرگ گمری روڈ پہ آج ون وے ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا ہے اور چھوٹی اور بڑی گاڑیوں کو کرگل سے سری نگر کی طرف روانہ کیا جائے گا. مزید جانکاری کے لیے آپ کی ٹیلی ویژن اسکرینس پر نمبر دستیاب ہے, نمبرات پر کال کر سکتے ہیں اور اس کے علاوہ آپ اولی اپڈیٹس حاصل کرنے کے لیے سوشل میڈیا ہینڈلز پر بھی رخ کر سکتے ہیں. تو ناظرین محترم پروگرام کے آغاز سے مجھے اس بات تمام خوبصورت ڈل تو اقرا آج کس خوبصورت سوغات کا ہم نے اہتمام کیا ہے؟ وہ آوازیں جو آپ کو بہت پسند ہیں بالکل عموماً ہم سنتے بھی ہیں. جی ہاں ناظرین محترم خوبصورت سا نغمہ بالکل تیار ہے. دو آوازیں دو خوبصورت آوازوں کا انتخاب ہے شاہی ممتاز اور راجہ بلال کی خوبصورت اور خوش لہن آواز میں. سنتے ہیں یہ خوبصورت سا نغمہ. راوان یشواتن ہے تسکت کرارا سے تسکت کرارا سے تسکت کرارا سے سگ دت میں درد چاہیے سگ دت میں درد چاہیے ہرد بچھنی ہے زن
बहारा से राबान यशुआदन है तस्कत करारा से तस्कत करारा से दुर्दान दहान हरम दुर्दान दहान हरम सोजस में तुम्हार करम हो बोझा सुयारा से बोझा सुयारा से क्या जाने दिलुक ददवन है यस ताज बहारा से ताज बहारा से रावान यशोदन तस्कत करारा से तस्कत करारा से रिंदन ह्युन गिंदोनी रिंदन ह्युन गिंदोनी छुई खूने जिगर चोनी रिंदन गिंदोनी रिंदन सुई जानी यस ललबुन है मंजलोल नारा से मंजलोल नारा से क्या जानी दिलुक ददवन है यस ताज बहारा से ताज बहारा से रावान यशुआदन है तस्कत करारा से तस्कत करारा से तस्कत करारा से
वेलकम बैक नाजरीन। तो शुशां पन मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK गुड मॉर्निंग JNK शुशां बराए रास्त DD कशीर चैनल पर। तो और जो दोस्त हमें ऑनलाइन देखना चाहते हैं वो यूट्यूब पे देख सकते हैं। आपको सिंपली यूट्यूबस पर करूँ DDK सर्च तो तत चैनल को सब्सक्राइब करना है। बे हेकू तो यम 24 घंटे वो लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए 24 घंटे 24/7। और इसके अलावा जब ये एपिसोड कंप्लीट होता है तेल हेकू तो पोतुस रिपीट एपिसोड वो दिल सो अपलोड गए। तो खैर नाज़रीन मोहतरम प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे, आपकी मुलाकात कराएंगे आज के हमारे मौजूद मेहमान से। लेकिन आप जानते हैं उससे पहले एक छोटे से वक्फे के लिए हमें रुकना होगा। वक्फे के उस पार आपकी मुलाकात कराएंगे आज के हमारे मौजूद मेहमान से। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। दान मुल्क और मुल्क से बाहर बेऔलाद लोगों के घरों में औलाद की खुशी का चिराग जलाने के बाद अब पिछले 3 सालों से वादी कश्मीर में वरदान IVF सेंटर ने मगर मलबाग श्रीनगर में सैकड़ों घरानों को औलाद की खुशी से जगमगाया। वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश की मेहनत, तजुर्बा और उनकी क्वालिफाइड टीम की वजह से बेऔलाद लोगों के दिलों में औलाद की एक नई उम्मीद जाग गई है। अगर आप भी औलाद की खुशी के लिए तरस रहे हैं तो राबिता कीजिए वरदान IVF सेंटर मगर मलबाग श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814 021 991। एक मरतबा फिर से आप तमाम नाज़रीन का इस्तकबाल। जानते होंगे आप कि आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK, और साथ में ये भी जानते होंगे कि हमारे साथ प्रोग्राम में मेहमान ज़रूर तशरीफ़ फरमा है। कौन है उनसे आपकी मुलाकात हम ज़रूर कराएंगे। हमारे जो आज के मेहमान हैं मुअज़्ज़ज़ मोतबर शख्सियत है। इनकी शख्सियत के कई पहलू है। एक ये कि बतौर IAS ऑफिसर इन्होंने अपनी खिदमात अंजाम दी है। बहसत कमिश्नर सेक्रेटरी ये 2012 में रिटायर हुए। लेकिन इतना ही नहीं है बल्कि अदब से इनकी अच्छी खासी वाबस्तगी है, इनका लगाव है। बहसत मुसन्निफ, शायर, अदीब, मुतरजम इनकी कई किताबें मंजर आम पर आई हैं। इस हवाले से तफसीलात तो हम उन्हीं से लेंगे, लेकिन ये जो इनका खूबसूरत सफ़र रहा है, इस सफ़र में इनके अपने तजुर्बात, इनके अपने मुशाहिदात, वो सब आज हमारे साथ प्रोग्राम में ये शेयर करेंगे। हमारे साथ है जनाब काचू असफंदियार खान। सर आपका बहुत बहुत इस्तकबाल, बहुत शुक्रिया हमारी दावत कबूल करने के लिए। थैंक यू वेरी मच। मैं सबसे पहले आपका DD कशीर का और अपने नाजरीन को सबको सलाम कहना चाहता हूँ। आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि हमको उस दूर दराज इलाके से इतने सिलसिला हाय कोहों को फलांगते हुए आपने हमको बुलाया। तो हमारी खुशबख्ती है कि हमें आपसे आज बातचीत करने का मौका मिलेगा। और जिस तरह से मैं अभी अर्ज कर रही थी कि आपके तजुर्बात, जिंदगी के मुशाहिदात, वो आप आज हमारे साथ बांटेंगे। इससे अच्छी बात हमारे लिए क्या हो सकती है। सबसे पहला और जो बुनियादी सवाल है जिससे हम आगाज करना चाहेंगे वो यही कि ये जो खूबसूरत सफर रहा है, कहीं ना कहीं किसी न किसी इलाके से तो इसकी शुरुआत हुई होगी ना। हाँ जी, तब जाके आप आज इस मकाम पर पहुंचे। इकरा, इससे पहले कि हम प्रोग्राम का आगाज करें और सर से जाने, तो सर हम बताइए हमें सर हमारे लिए क्या लाए हैं आप वहां से गिफ्ट के। तैतीश बॉटल शेयर से बड़ मशहूर, तो जो खुबानी होती है कि लाए हैं हमारे लिए, आप आज खुबानी साथ। इस वक्त बॉटल शेयर का सीजन नहीं है। अच्छा जी, अभी तो सिर्फ शगुफा खिला हुआ है, तो अब अगस्त में इंशाल्लाह जब आएंगे तो बिल्कुल सर प्रॉमिस कर रहे हैं सर आप ऑनलाइन। तो मेरे जहन में यही सवाल अभी भी बरकरार है, और जाहिर है जो नाज़रीन इस वक्त हमें देख रहे हैं उनके जहन में भी इस तरह का सवाल जरूर होगा कि जो काचू असफंदियार खान साहब हैं, इनका ताल्लुक किस इलाके से है और तालीम और तरबियत का क्या मामला रहा। देखिए, मैं बेसिकली जो हमारी पैदाइश हुई है जी, वो ज़िला करगिल लद्दाख के एक बहुत ही दूर उफ्तादा गांव जो है योमा खरबू में मैं पैदा हुआ था, जहां सिर्फ 40 घर थे। तो वहां पैदा हुआ। मेरी डेट ऑफ बर्थ जो लिखी है तो वो 1952 है। तो इस दुनिया में 1952 में आए उस गांव में, तो गांव के माहौल में, उस सभ्यता के माहौल में पला। और फिर जब 6-7 साल का हुआ
تو مجھے اسکول میں داخلہ کے لیے مجھے کسی دوسرے گاؤں میں بھیجا گیا تھا کیونکہ ہمارے گاؤں میں اسکول نہیں تھا. اچھا. جی. اوکے. تو وہ کوئی 7-8 کلومیٹر دور پہاڑوں کے اوپر سے جانا پڑتا تھا. تو شروع میں اکیلا تھا اور میرے ساتھ ایک میری دادی اور میرے چاچا وغیرہ جو ہے مجھے ایک آدمی بھیجتا تھا کہ وہ راستے میں بیڑیا آتا تھا. تو کہنے کا مطلب ہے میرے والد صاحب لداخ کے ایک بہت بڑے مورخ اور سکالر رہے ہیں لداخ کے, لیکن وہ نوکری کے سلسلے میں باہر رہے. تو لیکن ہماری تربیت کے لیے دادی اور میری مطلب میں گاؤں میں رہا ہوں, میرے باقی بھائی جو ہے ان کے ساتھ رہے ہیں. اچھا. ہم 7 بھائی اور ایک بہن ہے. اچھا. تو اللہ کے فضل سے سب ہیں ابھی خوش و خرم ہیں. تو والد صاحب کے انہوں نے خود جو ہے وہ پہلی کے جو ہے فرسٹ پرائمری کرگل میں پڑھی ہے. کوئی 90 کلومیٹر دور ہمارے گاؤں سے ڈیرے پہ. ہاں ان کے میرے دادا نے ان کو وہاں لایا, کسی کے گھر میں رکھا تھا پیئنگ گیس, وہاں پڑھے ہیں. تو وہاں سے میٹرک کر کے میٹرک کے لیے یہاں آیا تھا, وہ پنجاب یونیورسٹی سے پاس کیا ہے. سو اس زمانے میں وہ بڑے پڑھنے والے تھے, اس حساب سے وہ ٹریڈیشن ہم کو ملی. تو ہم کو دوسرے گاؤں میں پڑھانے, شکر جس کو بولتے ہیں, وہاں پرائمری اسکول میں ہم کو داخلہ لیا اور وہاں سے میں نے شاید 6th پاس کیا. 6 مڈل جو اس کو شاید بولتے تھے پری مڈل اسکول ایک. تو یہ روز کا آپ کا ٹریول؟ ہاں روز 8 کلومیٹر ایوری ڈے. یا 8-10 کلومیٹر جو ہے ڈیلی جانا, اور ڈیلی, اور شاید ہو سکتا ہے اسی کا یہ بندوبست ہے کہ ابھی 70 سال میں بھی میں ٹھیک چل رہا ہوں. اور اتنے آلٹیٹیوڈ پہ نہیں, وہ تو کوئی نارمل چیز ہے. وہ تو ہمارا اس وقت کیونکہ ہم پیدا ہی وہاں ہوئے. آپ یہ سفر چلتے چلتے ہی طے کرتے تھے؟ ہاں. تو وہ وہاں پڑھے اور پھر اس کے بعد ہم کو 8th کے لیے وہاں نہیں تھا, تو ہم کو کرگل لایا گیا تھا. اس وقت میرے والد صاحب کی پوسٹنگ کرگل میں تھی. تو وہاں مجھے بلایا, تو مڈل اسکول کا کرگل میں جو ہے ہم کو داخلہ لیا. وہاں سے پھر ہم نے میٹرک پاس کیا. مطلب میں مختصراً یہ بول رہا ہوں, میٹرک میں یہ ہے کہ ضلع کرگل میں اور ہائی اسکول نہیں تھا, اونلی کرگل. اچھا. اس ٹائم پہ ہاں. تو لے میں ایک شاید تھا, وہ کرگل میں ایک. تو اس میٹرک پاس کرنے کے بعد پھر ہم فردر اسٹڈی کے لیے کشمیر آئے. سری نگر آئے؟ ہاں سری نگر آئے, اور سری نگر میں ہمارا ایس پی کالج کا جو ہاسٹل ہے وہ صرف لداخیوں اور کرنا اور گریز کے لوگوں کے لیے تھا, دور دراز سے آتے لوگوں کے لیے. وہاں ہم بیٹھے اور پھر ایس پی کالج میں داخلہ لے کے وہاں سے گریجویشن کیا. گریجویشن کے بعد میں نے کشمیر یونیورسٹی جوائن کیا تھا. وہاں ہم نے اردو لٹریچر میں نے ایم اے کیا ہے. جی. سو اسی دوران جو ہے 1977 میں کشمیر کمبائنڈ سروس میں یہ ہوا, اپوائنٹ ہوا, سلیکٹ ہوا. تو وہاں جوائن کیا میں نے 77 میں. 1977 ہاں 1977 میں. تو تب سے ہماری ملازمت کی سفر جو ہے وہ آپ کا شروع ہو گیا ہے. کچھ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ پہلے سے ہی لگاؤ تھا یا رینڈملی تھا؟ والد صاحب تو خود تحصیلدار تھے, پھر ایڈیشنل ڈی سی تھے وغیرہ تھے. کچھ خاندانی طریقے سے وہ ایک وابستگی تو ان کو دیکھا دیکھی جو ہے وہ بھی تھی. اردو لٹریچر کا جو آپ نے انتخاب کیا, اس میں آپ نے باقاعدہ ماسٹرز کی ڈگری حاصل کی. کیا سوچ کے کیا, اور اس کے بعد ان ایگزامز میں ملازمت کرنا, یہ کیسا؟ نہیں, بات سمپلی یہ تھی کہ میرے والد صاحب بہت بڑے لٹریری فگر تھے. ان کی کتابیں ہیں 2-4 کتابیں. وقت نے جو ہے ان کو اس وقت یہ سہولیت نہیں تھی کمپیوٹر کا, باقی ہاتھ سے لکھنے میں ان کا سارا ٹائم گیا, اور پھر سروس نے ان کا پورا سارا ٹائم کیا. تو ان کی جو پروتساہن سے, ان کے اس شوق سے میرے اندر جو ہے اردو لٹریچر میں کافی انٹرسٹ پیدا ہوئے تھے, کیونکہ وہ سناتے تھے علامہ اقبال کی, غالب کی چھوٹے میں, اور وہ گنگنا کے سناتے تھے. تو اس سے کیا ہوا, میرے اندر یہ ایک شوق جاگا. تو انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ایس پی کالج میں ہم نے میڈیکل سبجیکٹ لیا, اور ہم 4 آدمی یا 2 آدمی تھے میڈیکل لینے والے, اور ہمارے پاس 3 سیٹ ریزرو تھے. اچھا. ہاں, میڈیکل ڈاکٹر کا. لیکن میں نے 6 مہینہ پڑھنے کے بعد مجھے
पसंद नहीं आया, मजा नहीं अच्छा। आपको? मजा नहीं आया, मैंने छोड़ दिया। जी। मेरे दोस्तों ने कहा कि तुम खाएगा क्या? हाँ, मैंने कहा नहीं, मैं ये तो नहीं करूंगा, मैं कुछ किताबें बेच के खाऊंगा। बिलाखिर मुकद्दर की बात है। मुकद्दर की बात है, तो वो छोड़ दिया मैंने। फिर इस फील्ड में आया और लिटरेचर में बड़ा शौक था। एसपी कॉलेज में मेरे मरहूम प्रोफेसर शेदा, प्रोफेसर हयात अहमद हयात वगैरह जो है उर्दू के बड़े राइटर्स बहुत थे, बड़े नाम। उन्होंने, उनकी वजह से भी शौक पैदा हुआ। फिर श्रीनगर में पहुंच के हामिदी कश्मीरी जो है, प्रोफेसर जमान आजूदा जो है वो अभी जिंदा है अल्लाह के फजल से। फिर शकील उर रहमान साहब, उनके सोहबत में थोड़ा टिडबिट लिखने का तो ये शौक पैदा हुआ था। लिटरेचर के साथ ये वास्ता था मेरा। हाँ। और फिर कब आपने सोचा कि पहली की जो है बुक लिखी जाए, इसका ख्याल कब आया? लिखने का तो बहुत पहले से था, लेकिन जब जिंदगी में आहिस्ता आहिस्ता तजुर्बा अपने गेन अंदर होता आता गया, जी। तो सबसे पहले मैंने 1997 में, हाँ, जब मैं कुपवारा में एडिशनल डीसी था, जी। मिलिटेंसी बहुत थी, आगे पीछे तो जा नहीं सकते थे, तो बैठे रहते। तो मैंने कहा इसका फायदा लेना चाहिए, है ना, ऑफिस में ही बैठना है। सो उसमें मैंने कश्मीरी ये जो लद्दाखी सेइंग्स और प्रोवर्ब्स जितना भी मुझे मिला, उसको कंपाइल करके मैंने कहा था एंशिएंट विजडम फ्रॉम लद्दाख, यानी पुरानी एक चीजें जो है जमा करके वो किताब मैंने छापी। वो आपने ट्रांसलेट की नहीं, अच्छा, वो उसी- आई कंपाइल इट एंड देन ट्रांसलेटेड इन इंग्लिश। ओके ओके यानी वो इंग्लिश में भी है जी। और लद्दाखी में भी है। एक अच्छा। हेडिंग लद्दाखी में है, जी, जी। ओरिजिनल प्रिजर्व किया है। उसके बाद फिर उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करके उसकी कमेंट्री लिखी है कि किस तरह ये यूज होगा। सो उसका काफी Response ये हुआ, response अच्छा मिला। कम से कम, क्योंकि वो हम जैसे लोग जब मर जाते हैं तो उसके बाद मैं ये कहना चाहता हूँ, उस पीरियड के लोग जी। जिनको ये याद है, अगर वो नहीं रहे बिल्कुल फिर ये खत्म होना था। हाँ। सही बात तो है। उस हिसाब से मैंने इसको प्रिजर्व किया था। बिल्कुल, हमारे देखिए। यहाँ सोसाइटी, अगर हम जम्मू कश्मीर के हवाले से बात करें या बिलखुसूस लद्दाख के हवाले से बात करें, तो सकाफती जो सकाफत है उनकी, इसमें जो तारीखी पस मंजर है, जी। इसको तहफ़्फ़ुज़ देने में आपका एक बहुत बड़ा रोल रहा है। वो हम इंशाल्लाह जरूर जी। इस हवाले से बात करेंगे, जी, लेकिन कोशिश। मेरे जहन में वो जो तजब्जुब है वो बरकरार है। जी। इसलिए क्योंकि मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं आपकी जो एडमिनिस्ट्रेटिव खिदमात हैं उस हवाले से सवालात करूं, या जो आप अदब के साथ आप मुंसलिक है इस हवाले से सवालात करूं। लेकिन मेरे जहन में एक सवाल तो जरूर है, इसका जवाब हम जरूर आपसे लेना चाहेंगे। वो ये कि आपने अपने इस एडमिनिस्ट्रेटिव करियर के दौरान यहाँ जम्मू कश्मीर में या लद्दाख में किस किस इलाके में आपको सर्व करने का मौका जी। मिला? जी देखिए, मैं बड़ा फॉर्चुनेट आदमी हूँ उस हिसाब से। तो मैं 1999 में एक कोई कुछ पीरियड के लिए जी। वो गवर्नमेंट ने मुझे श्रीनगर में डीसी लगाया था। अच्छा। उसके बाद फिर मुझे सीधा राजौरी भेज दिया था, एंड राजौरी में मैंने 3 साल दिया है। खुशकिस्मती यह है कि शायद अच्छा काम किया होगा कि वहाँ के लोग अभी भी याद करते हैं। 20 साल के बाद भी आपको मैं याद 2002 में वहाँ गया था, बिल्कुल। तो 20 साल के बाद भी वो याद करते हैं। तो एक मुझे ये है कि वहाँ मैंने पानी का प्रॉब्लम था, मिलिटेंसी वर्सेस सिक्योरिटी का प्रॉब्लम था। उन दोनों को मिला के एक ऐसा एक तालमेल बना के लोगों को काफी रिलीफ दिया था। जी, वो मुझे अभी भी आपको अभी भी महसूस करता याद हूँ। है? जी, जी। बहुत कुछ। जी हाँ। इस हवाले से चूंकि फिर मैं करगिल में डीसी रहा। करगिल में आप हाँ, डीसी रहे। फिर मैं कुपवारा में डीसी रहा। अच्छा, जी आप 4 इलाकों में, हाँ, तीनों इलाकों में, यानी रीजन्स में मैं तीनों रीजन्स में आप हाँ, गए। जम्मू हाँ, भी गए, जम्मू आप भी कश्मीर गए, में भी आपने सर्व लद्दाख किया, भी गए। लद्दाख जी, में अच्छा, भी सर्व जी, किया। जी जी। जी, क्योंकि अब आपने जैसे आप फरमा रहे हैं कि आपने तीनों ये सर्व किया है, तीनों इसमें खत्ते हुए जी। तो कैसा एक्सपीरियंस रहा? और जो है क्या एक कहते हैं ना, जब आप डिफरेंट कल्चर्स में पलते हैं, बढ़ते हैं और आप सीखते हैं डिफरेंट कल्चर्स को, तब आप कुछ सीखते हैं। एज अ पर्सनैलिटी आपकी कैसे डेवलप हुई, ओवरऑल सोसाइटी को कितना बेनिफिट करता है वो डिफरेंट कल्चर्स के साथ जब वाबस्तगी होती है? देखिए, मैंने तो जहाँ तक मैंने ये देखा है
کہ جس سوسائٹی میں میں گیا جی اس سوسائٹی کو اڈاپٹ کرنے کی کوشش کی، ان لوگوں کے دکھ درد کو، کیونکہ عام جنتا جو ہے ان کی بہت ڈیفیکلٹیز ہیں، جی بہت تکلیفیں ہیں، ان کو جتنا آپ تھوڑا سا مرہم لگانے کی ڈال کوشش سکے کر رہے ہیں۔ تو وہی ایک چیز کر سکتے ہیں، اور باقی ہزاروں ڈپٹی کمشنر آئے ہیں، جی بالکل سینکڑوں آئے ہیں، بہت اچھے لوگ آئے ہیں، لیکن میری اپنی یہ ہے کہ میں لوگوں کے بہت قریب رہا ہوں۔ میرے آفس میں کسی کو یہ نہیں تھا، روک نہیں تھا آنے میں۔ یس دے کین کم، باری باری Open آ for کے everyone. اپنا سارا جی۔ کچھ دکھڑا سنا کے یا کچھ حل کر کے جاتے تھے۔ وہ ایک اچھی چیز ایون سری نگر میں، کپوارہ میں، راجوری میں، لداخ تو خیر اپنا ہی ہے۔ جی جی خان صاحب، کتابوں کے حوالے سے بھی ہم جاننے کی کوشش جی۔ کریں گے، ہمارے ناظرین بھی انتظار کریں گے، لیکن ایک وقفے کے لیے رکنا ہوگا اگر آپ جی۔ کی اجازت ہو۔ ناظرین محترم، رکتے ہیں ایک وقفے کے لیے، وقفے کے اس پار اخبارات کی سرخیاں آپ تک پہنچائیں گے، کہیں مت جائیے گا، آپ دیکھتے رہیے اپنا من پسند پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے۔ دان ملک اور ملک سے باہر بے اولاد لوگوں کے گھروں میں اولاد کی خوشی کا چراغ جلانے کے بعد اب پچھلے 3 سالوں سے وادی کشمیر میں وردان IVF سینٹر نے مگر ملباغ سری نگر میں سینکڑوں گھرانوں کو اولاد کی خوشی سے جگمگایا۔ وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش کی محنت، تجربہ اور ان کی کوالیفائڈ ٹیم کی وجہ سے بے اولاد لوگوں کے دلوں میں اولاد کی ایک نئی امید جاگ گئی ہے۔ اگر آپ بھی اولاد کی خوشی کے لیے ترس رہے ہیں تو رابطہ کیجیے وردان IVF سینٹر مگر ملباغ سری نگر۔ فار اپوائنٹمنٹ کال 9814 021 991۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے۔ وقت ہو چکا ہے اخبارات کی سرخیاں آپ تک پہنچانے کا۔ میرے پاس مقامی انگریزی روزنامے اس سے ایک خبر آپ تک پہنچانا چاہیں گے، وی دا پیپل کے عنوان سے سیلیبریشن آف ورلڈ ایسما ڈے ریمائنڈس اس اباؤٹ 439 ملین پیپل سفرز فرام اٹ گلوبلی، so raising awareness about disease and correct measures to minimize its attack in Jammu and Kashmir۔ جی میرے پاس جو مقامی اردو روزنامہ ہے ناظرین محترم، جو آج کے جو اردو روزنامے ہیں یا اردو روزنامے ہم تک پہنچے ہیں، اس میں جو سب سے زیادہ بات ہوئی ہے وہ G20 کے حوالے سے بات ہوئی ہے، G20 کے مختلف پہلو کے حوالے سے بات ہوئی ہے۔ تو میرے پاس ایک مقامی اردو روزنامہ ہے، اس میں جو خبر شائع ہوئی ہے وہ آپ تک اس حوالے سے پہنچائیں گے۔ G20 مجوزہ کانفرنس کی حفاظت کے لیے جدید ٹیکنالوجی اپنائی جائے گی، سری نگر میں خصوصی دستوں میرین کمانڈروں کی تعیناتی عمل میں لائی جائے گی۔ جی میرے پاس اردو روزنامہ اس سے 2 خبریں آپ تک پہنچانا چاہیں گے۔ مارچ میں 48% کم اور اپریل میں 39% زیادہ بارشیں ریکارڈ۔ اسی اخبار سے ایک اور سرخی، 8 مئی تک موسم خراب رہنے کی پیشن گوئی، جو ہم آغاز میں ہی آپ کو بتا رہے تھے۔ جی ہاں ناظرین محترم، جس طرح سے میں بھی عرض کر ہی رہی تھی کہ G20 کے حوالے سے خبریں شائع ہوئی ہے مختلف اخباروں میں، تو یہ خبر G20 کے حوالے سے ہی سن لیجئے گا۔ G20 میٹ ان سری نگر فرام سیکورٹی بندوبست ریمپنگ اپ ورکس، کشمیر پیپنگ اپ ٹو ہوسٹ ایونٹ۔ جی G20 اور موسم کے حوالے سے جو ہیں اخبارات میں سرخیاں شائع ہوئی ہیں، اور میرے پاس مقامی اردو روزنامہ کووڈ کے حوالے سے خبر آپ تک پہنچانا چاہیں گے۔ جموں کشمیر میں کورونا کیسز میں پھر اضافہ درج، 24 گھنٹوں میں 45 نئے معاملات، 46 شفایاب۔ جی آخری روزنامہ میرے پاس بچا ہے، یہ مقامی اردو روزنامہ ہے، اور اس اخبار سے میرے خیال سے سب کے لیے اطلاع ہے اور ضروری اطلاع ہے، آپ سن لیجئے گا۔ وادی کے مختلف علاقوں میں 4 سے 15 مئی تک بجلی کی فراہمی متاثر ہوگی۔ 6 اور 9 مئی کو ریسیونگ اسٹیشن کاٹھی دروازہ کو بجلی کی فراہمی متاثر رہے گی۔ جی میرے پاس آخری انگریزی روزنامہ اسپورٹس پیج سے کچھ خبریں آپ تک پہنچانا چاہیں گے۔ یوتھ سروس اینڈ اسپورٹس کانکلیو 2023 جموں اینڈ کشمیر یونیک ود 94 کھیلو انڈیا سینٹرز، انڈورز اسٹیڈیم ان ایوری ڈسٹرکٹ۔ سرمد حفیظ UT ہوم ٹو بیسٹ جمناسٹ فینسرز، سیکرٹری JK اسپورٹس کاؤنسل۔ اسی اخبار سے ایک اور سرخی، aspirational district program all weather practicing nets to be provided to youth at Jhelum Sports Stadium DDC Baramulla۔ جی اور جس طرح سے اگر آپ ابھی تک ہمارا ساتھ دے رہے ہیں تو آپ یہ ضرور جانتے ہوں گے کہ ہمارے ساتھ پروگرام میں کون مہمان تشریف فرمائے۔ اس وقت اسٹوڈیوز میں بنفس و نفیس تشریف فرمائے، ہمارے ساتھ جناب کاچو اسفندیار خان،
फॉर्मर कमिश्नर सेक्रेटरी, राइटर। बातचीत का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। जी आपसे अब मेरे ख्याल से अदब के हवाले से ही बिल्कुल, बात होगी, जी। जो कि आपका कैसा सफ़र रहा एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के दौरान, जी, उस हवाले से तो हमने बात की, और हम चाहते हैं कि जो ज़िंदगी, जो आपकी शख्सियत के मुख्तलिफ पहलू बिल्कुल। है, उस हवाले से तफसीलन बात हो जी। मुख्तसर वक्त में, जी। जो कि मुमकिन नहीं है, लेकिन हम मुमकिन कोशिश नहीं है। करेंगे, जी। हम कोशिश करेंगे। जी। हमारे पास आपकी कुछ किताबें हैं, जी ये मेरे ख्याल से शायरी मजमुआ है, दाम ख्याल, जी, ये मेरी इस टिडबिट हवाले से जो बताइएगा। टिडबिट जो मेरी जो है उर्दू में मैं लिखना शुरू किया, तो उसको कंपाइल करके हमने जस्ट अपने शौक के लिए कंपाइल किया। हो सकता है 10 आदमी पढ़े, जी तो ये अपने जो मैं ज़्यादातर नज़में ही लिखता हूँ, तो इसमें यही चीज़ें हैं। जी, ये 2011 में छापा था। अच्छा, ये वाली। हाँ, इससे पहले क्या है, ये इससे के बाद का नहीं है। जी, मेरे पास एक और आपकी इंग्लिश में शायद है, ये द स्टोरी ऑफ एपिसो जी। फ्रॉम लेजेंड्स ऑफ लद्दाख। बड़ी खूबसूरत इस पे जो है पिक्चर जी, है। जी। मैं दरखास्त करूंगा कैमरामैन से, अगर आप इस पे फोकस कर सके तो इसके बारे में बताइए हमें क्या है सर, इसके ये बारे में, लद्दाख legends? का एक, देखिए लद्दाख में 3 एपिक स्टोरीज हैं। अच्छा, देवमालाई कहानियां जिसको हम कहेंगे, Yes. जिस तरह जी। कश्मीर में है, उनमें से एक है, उसका कैरेक्टर अपिसो है। ये एक वॉरियर है जो मुख्तलिफ जगहों पे जाके मुख्तलिफ मतलब भूत परीत वगैरह से लड़ के अपना वो जो मकसद पूरा करता है। ये उसकी स्टोरी है जिसको मैंने प्रिजर्व किया है। ये आज तक ज़बानी था। अच्छा। हाँ, तो ये कहीं पर इसका रिटन रिकॉर्ड No, मौजूद no, नहीं nothing. था? ये ना- बच्चों को सुनाते बात थे। है। हाँ, ये देखिए, मैं शकर चिकतन एरिया, योमा खरबू शकर चिकतन एरिया में है, वो कल्चरल हब था। उस कल्चरल हब में रहने की वजह से बचपन मेरा 10-15 साल वहां गुजरा, तो वहां से जितने भी मुझे अपने मिला, अपने लोगों से, अपने दादी से, अपने चाचा से, अपने वालिद से, या बाकी जो बुजुर्ग थे गांव के यार, वो मैं आप लोगों को दे रहा हूं सेव करके। preserve ये कर रहे हैं। एक चीज है, पहली बार सेव हुआ है। अगर ये जो जबानी जो बोलते थे, अगर वो खत्म हुआ तो ये खत्म होना था। बिल्कुल। सो आई प्रिजर्व इट। ये बाय लैंग्वेज है। अब दूसरे साइड से उर्दू है। जी बिल्कुल। जी, इसको उर्दू और इंग्लिश दोनों में में आपने- मैंने किया है। अच्छा, एक ही किताब में उर्दू वर्जन भी और कश्मीरी वर्जन भी हमें मिलता है। ताकि वो बाकी भी पढ़े, नान लद्दाखी जो है वो भी पढ़े। दूसरी बात जो है, ये जो, हाँ आप मेरे बताइए। पास ये आपकी एक आप सीक्वेंस में इन जाइए, शायरों वो का उठाइए मजमुआ है। नीचे वाला, उसके जी, ये अच्छा, वाला- उसके बाद आपने ये वाली द स्टोरी ऑफ। ये द स्टोरी ऑफ, यस, ओके, ये रिगलम रिगलम केसर, ये सबसे मशहूर जो लद्दाख की जो जी। कहानी है, एपिक स्टोरी है, हाँ। रज़मिया जिसको बोलते हैं, अच्छा। रज़मिया दास्तान। जी। इसमें केसर इज द हीरो। हाँ। ये भी एज ए नेटिव मैन मैंने पहली बार इसको जबानी उसमें से रिटन में लाया है, हाँ, तभी इसको तो सेव किया है। तभी तो हमने कहा कि जो हमारी सोसाइटी का सकाफती पहलू है, जी, हमारी उसको तारीख का सेव सकाफती करने की पहलू, कोशिश आपने वो इसको preserve आप किया, बचाने की बिल्कुल। कोशिश जी, कर जी, रहे जी, हैं। जी, बहुत मैं- खूबसूरत। जी, उसके बाद शायद आपकी ये वाली स्टोरी आई उसके है, बाद ये the story तीसरी of जो Nobu, तीसरी the जो novel, ये Zampo and- एपिक स्टोरी जो जी। है, ये एक बेसिकली ये 1977 में जी। मेरे वालिद साहब ने लद्दाखी से उर्दू में किया था 1977 में, जी और यूपी एकेडमी से उनको अवार्ड भी मिला था। कल्चरल एकेडमी ने इसको छापा था। तो लेकिन अब उर्दू पढ़ने वाला कम है आजकल लद्दाख वगैरह में, जी। तो इसलिए मैंने इसको इंग्लिश में ट्रांसलेशन किया। सो लद्दाख के 3 जो एपिक स्टोरीज हैं, वो तीनों मेरे हाथ से आपके सामने आ गया है। आपने प्रिजर्व करने की इनको कोशिश की ये है। कोशिश। अच्छा, ये ऑनलाइन अवेलेबल है? अभी कि नहीं आज- है, अभी नहीं है। मैं करना चाहता हूं, मैं बिल्कुल। कोशिश कर रहा हूं। मैं अब मुझे वो चीजें आती नहीं है, हम बूढ़े लोग हैं ना, इसलिए। बिल्कुल, क्योंकि आजकल जो है वर्ल्ड जो है नहीं, मैं हो रहा है समझ गया। towards आपको मुझे online, बहुत जी, सारे कह किताब। रहे थे इसको ऑनलाइन कर दो बिल्कुल। करके। सो इसके बाद जो है ये उसके जो बाद ये उसके, किताब है? हाँ, ये तो आप देख लीजिए। एंशिएंट विजडम फ्रॉम लद्दाख। लद्दाख, ये मैं sayings और लद्दाख proverbs। के सेइंग्स एंड प्रोवर्ब्स जो है उसको जितना हो सके कंपाइल करके ये भी सेव किया है। नहीं तो ये जबानी था बिल्कुल। सब।
ये जो बाकी किताबें हमारे पास बचती हैं, क्योंकि कई किताबें मेरे सामने टेबल पर है, हमारी जो आज की ये जो टेबल है इन्हीं किताबों से सजी हुई है, ये भी अपने नाज़रीन को जरूर दिखाना चाहेंगे। ये जो सारी किताबें आपने लिखी है तब लिखी है जब आपने जिंदगी में जद्दोजहद की, तालीम हासिल की, और आपने खुद कहा कि कहाँ कहाँ आप पहुंचे तालीम को हासिल करने के सिलसिले में। हम भी अपने इस प्लेटफॉर्म के जरिए लोगों को आगाह करते हैं वक्तन फवक्तन कि तालीम कितनी जरूरी है और तालीम से जिंदगी में किस कदर बदलाव आता है। इस हवाले से हम अपने नाज़रीन तक एक सेगमेंट पहुंचाते हैं गुड मॉर्निंग एजुकेशन के नाम से। तो मिल बैठकर हम सब देखते हैं ये खूबसूरत सा सेगमेंट। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, जानते हैं आपके गुड मॉर्निंग एजुकेशन का खूबसूरत सेगमेंट हम आप तक पहुंचाते हैं। पेश करेंगे डॉक्टर तारिक मरकूब। आइए देखते हैं। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। आज हम बात करेंगे, हमने बहुत बातें की हैं, लोगों से भी सुनी हैं कि थिंक पॉजिटिव। थिंक पॉजिटिव ठीक है, लेकिन थिंक पॉजिटिव से ही सारे रिजल्ट नहीं मिलेंगे, क्योंकि देखा गया है हमारी जो एक लॉ है, फिजिकल लॉ हो या क्वांटम लॉज हो, दुनिया में जो यूनिवर्सल लॉज हैं या स्पिरिचुअल लॉज कहिएगा, उनको अगर हम फॉलो करेंगे तो वो, आज उनमें से मैं एक की बात करूंगा, लॉ ऑफ सोइंग एंड रीपिंग। जो हम बोएंगे वो काटेंगे। सिर्फ बोना ही काफी नहीं है, सिर्फ सोचना ही काफी नहीं है, सोचने के साथ साथ क्या जरूरी है वो चीजें आप देख लीजिएगा। इट इज नॉट थिंक पॉजिटिवली, सोचना बहुत जरूरी है, आप देख लीजिएगा। देन इमेज पॉजिटिवली, एक्ट पॉजिटिवली, प्रे पॉजिटिवली, बिलीव पॉजिटिवली एंड पावरफुल रिजल्ट्स विल बी योर्स। सोचना, फिर एक्शन करना, फिर बिलीव करना। अगर आपके सेब बोना है तो जमीन चाहिए, पहले आपको लैंड चाहिए, जिसके लिए फर्टाइल लैंड, उसके लिए आप बीज बोएंगे, फिर पानी देना पड़ेगा, ये एक्शन हो गया हमारा। इसी तरीके से फिर सनलाइट देनी पड़ेगी, फिर सनलाइट के जो हमने बीज बोया होगा वही उगेगा और वही मेवा हमें मिलेगा। सेब का बोया होगा तो सेब, द टाइप ऑफ सीड दैट यू प्लांट डिटरमाइंस द टाइप ऑफ फ्रूट दैट यू विल गेट। हमारी फैमिली में, करियर में, फाइनेंशियल गोल्स या हेल्थ में हम अगर चाहते हैं कामयाब होना, तो हमें हर एस्पेक्ट में सोचना ही पड़ेगा, अमल भी करना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं हेल्दी बनना, तो इट इज नॉट मैं सोचना चाहती हूं कि मेरी हेल्थ अच्छी रहे, मगर खाने के लिए मुझे वही चाहिए जो मैं पसंद करती हूं। तो एक्शन अगर अपोजिट में होगा, सोचने से, सिर्फ पॉजिटिव थिंकिंग से कुछ नहीं होगा। चेंज द सीड, चेंज द हार्वेस्ट। अगर आप सोचेंगे, उस पर अमल करेंगे, जो आप सोचते हैं। अगर फिटनेस चाहिए तो एक्सरसाइज करना, रेगुलरली जाना पड़ेगा, उठना पड़ेगा सवेरे, ये तब हो पाएगा। आप चाहते हैं कि आप इसी तरीके से, आप चाहते हैं फैमिली में बहुत अच्छी मेरी रिलेशन रहे, खुशहाल रहे, लेकिन झगड़ा करते रहेंगे, एक्शन आपके वैसे नहीं होंगे जैसे आप सोचते हैं, तो गढ़ में वो एक्शन कर लीजिएगा। बिकॉज इट इज नॉट ओनली थिंक पॉजिटिव, इट इज एक्ट पॉजिटिवली ऑल्सो, तभी पॉजिटिव रिजल्ट्स आएंगे। चाहे फैमिली में हो, चाहे फाइनेंस में, आपके करियर में हो। सोचने से नहीं होगा, मेहनत करने से पैसे आएंगे, डिटर्मिनेशन नहीं, हिम्मत नहीं हारनी है। तो ये अर्निंग्स के लिए यू शुड बी विलिंग टू सैक्रिफाइस। तो बिस्तर से निकलना है, मेहनत करनी है, पढ़ना है एकेडमिक्स में। हम तो चाहते हैं इमीडिएट, आज मैंने बोला अभी चाहिए। देखिए, जेस्टेशन पीरियड चाहिए। मक्की का भुट्टा भी 3 महीने बाद अपना रिजल्ट दिखाता है। देन प्रे पॉजिटिवली, बिकॉज वो जो मैंने कहा कि क्वांटम फिजिक्स, अभी देखिएगा, जैसे ये हमारे एल्बर्ट आइंस्टाइन कहते हैं, वो कहते हैं अगर आपको देखना है, दुनिया को समझना है, अगर साइंस को समझना है आपको, देन यू विल हैव टू सी कि ये नेचर के जो लॉज हैं उनको फॉलो कीजिए। हमारे थॉट्स जो हैं वो हमारे सीड्स हैं। हम जो कहते हैं, वो कहते हैं एनर्जी फ्लोज वेयर अटेंशन गोज। जहां पे हमारा अटेंशन जाता है, हम सोचते तो पॉजिटिव है, कहते हैं कि मेरे लिए तो कामयाबी चाहिए, लेकिन ध्यान हमारा जाता है नेगेटिव की तरफ, हमारे फियर। अगर ऐसा नहीं हुआ तो सीड कौन सा है? नेगेटिव, वही उगेगा। थिंक पॉजिटिव, एक्ट पॉजिटिवली, इमेज पॉजिटिवली, बिलीव पॉजिटिवली एंड पॉजिटिव रिजल्ट्स विल बी हियर। तो इट इज नॉट ओनली थिंक पॉजिटिवली। मैंने भी कहा सोचिए, अमल कीजिए। ये बच्चों को सिखाया जा सकता है, बेटा तुम्हारे सोचने से ही नहीं होगा, क्योंकि हम सोचते तो हैं कि हमें ये चाहिए, लेकिन हमारा ध्यान चला जाता है, बिकॉज एनर्जी फ्लोज वेयर अटेंशन गोज। जो सोचेंगे, अमल करेंगे, वही होगा। ये बच्चों को सिखाया जा सकता है थ्रू स्कूल, थ्रू वर्कशॉप्स में, बेटा, एंड बी रेडी फॉर सक्सेस। सक्सेस तुम्हें मिलेगी, मगर इसके लिए ये सारी चीजें करनी बहुत जरूरी है। ये कराया जा सकता है थ्रू आईएसपीटी, इंटेलेक्चुअल सोशल एंड पर्सनालिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम, स्कूल्स में। आज आप मुझे दे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए गुड मॉर्निंग J&K। एक मर्तबा फिर से आप तमाम नाज़रीन का इस्तकबाल। जी हाँ, गुड मॉर्निंग एजुकेशन सेगमेंट देख रहे थे आप, पेश कर रहे थे डॉक्टर तारिक।
मरगूब साहब, और बड़ी कारआमद मुफीद बातें ये हम तक वक्तन फवक्तन पहुंचाते रहते हैं। इसके लिए इनका बहुत बहुत शुक्रिया। ज़रूरत इस बात पर है कि हम सब जो इन्होंने बातें हमसे शेयर की इस पर अमल करें और आगे बढ़ें। खैर नाज़रीन मोहतरम, मेरे पास एक खूबसूरत सी किताब है, कश्मीरी कहावतों की डिक्शनरी, ये किताब, और ये दरअसल तर्जुमा है। 1885 ईस्वी में यहाँ पर कश्मीर में एक पादरी आए थे, और आप ये भी जानते हैं कि हमारा जो सकाफत है, हमारी सोसाइटी का सकाफत है, वो कितना रोशन है। बिल्कुल। तो इस हवाले से जो हमारे यहाँ अक्सर हम कहावत सुनते हैं, प्रोवर्ब सुनते हैं, उन्होंने कश्मीरी कहावत को कंपाइल करने की कोशिश की, और जिसमें वो कामयाब भी हुए। उन्होंने रोमन्स में तो लिखा और उसके बाद साथ में इंग्लिश में ट्रांसलेशन भी लिखा। अब गालिबन ही कोई इस हवाले से जानता हो कि ऐसा काम भी हुआ है हमारे यहाँ कश्मीर में, और जो किसी कश्मीरी ने नहीं बल्कि एक पादरी ने किया था, लेकिन इसका बाकायदा तर्जुमा किया है। और इसके मुतरजम इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज में बनफ्स नफीस तशरीफ फरमा है काचू असफंदियार खान साहब। ये बहुत ही खूबसूरत किताब जिसका आपने तर्जुमा किया है, कश्मीरी कहावतों की डिक्शनरी। क्या है ये किताब, जरा तफसीलन हमारे नाज़रीन को बताएं। देखिए, ये जो मैंने लद्दाख के जो क्या बोलते हैं सेइंग्स एंड प्रोवर्ब्स को जो ऑलरेडी कंपाइल किया था, तो मेरे अंदर एक शौक ये थी कि जिस कल्चर का भी किसी भी सोसाइटी की कोई खूबसूरत चीज हो उसको ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाया जाए। बिल्कुल। अब शायद वो हिंटन नोल्स की किताब इंग्लिश में उस वक्त तो अवेलेबल नहीं था। मुझे तो किसी एक दोस्त ने बल्कि मैं कहूँगा एक पंडित जी ने मुझे दिया था, ये क्या बोलता है, फोटो कॉपी एक, बस जस्ट फोटो कॉपी जी। सो मैंने उसको संभाल के रखा। 2005 में मुझे मिला, लेकिन जो ही रिटायर हुआ मैंने इस पे काम किया। तो कहने का मतलब 2012 के बाद, हाँ जी 2012 के बाद, 12 रिटायर होते ही मैंने शुरू किया था इसको। 1-2 साल मुझे लगा जी। तो मैं ये चाहता था कि इतनी बड़ी खूबसूरत चीजें जो है वो आम लोगों तक पहुंच जाए, बच्चों तक पहुंच जाए, स्कूलों में पहुंच जाए। तो ये इसमें शायद 1500 या 1800 से ज्यादा सेइंग्स हैं। और इसमें एक चीज और बताऊंगा जो जी, कि इसमें कश्मीर की अनरिटन हिस्ट्री भी है। अच्छा। हाँ, बीच बीच में जी जो कमेंट्रीज हैं उसमें अनरिटन जो है, जैसे और इसमें कुछ खूबसूरत चीजें हैं, जैसे चिलिम है तंबाकू का जी, है ना, सुबह चिलिम छई तिल चिरागस। अरे क्या बात है। सुबह की चिलिम जैसे चिराग में तेल डालने के बराबर है। सुबह चिलिम छे तिल चिरागस, सुबह चिलिम छे द्रागस जी, कुछ इस तरह से इतने खूबसूरत चीजें हैं इसमें, कहानियां हैं, कश्मीर की कहावतें भी इसमें मौजूद हैं। हम अपने नाज़रीन को ये बताना जरूर चाहेंगे, क्योंकि आप गालिबन ये सोच रहे होंगे कि हम आज इस पूरे प्रोग्राम में उर्दू जबान में ही क्यों बात कर रहे हैं। हमारे जो मेहमान हैं ये कश्मीरी तो अच्छे से समझते हैं, बखूबी समझते हैं, और थोड़ा बोलने की कोशिश भी करते हैं, लेकिन पूरी तरह से इसको लिखने के लिए मैंने कश्मीरी पढ़ा है। पढ़ी है आप? पढ़ी है। नहीं, आप समझ भी लेते हैं और बोल भी लेते हैं? नहीं, मैं बोल लेता हूँ, लेकिन कहीं गाली ना निकल जाए, गलत ना निकल जाए, इसलिए नहीं बोलता। अच्छा, इसमें एक खूबसूरत सा प्रोवर्ब जो हम अक्सर इस्तेमाल करते हैं, इसको नाट गंजरित तो रस मीनित, गोश्त के टुकड़ों को गिनना और रस को तोलना। और एक खूबसूरत सा ये है, नचांत पाने वायांत पाने, खुद गाएं और खुद नाचें। बहुत खूबसूरत। सर, आपने जैसे बहुत खूबसूरत ये आपने कलेक्ट किया है सेइंग्स और उसको ट्रांसलेट किया है देन उर्दू में, और आप रीच की बात कर रहे थे ना, मोर लोगों तक, ज्यादा लोगों तक पहुंचाया जाए। तो इंग्लिश का है इरादा आपको इंग्लिश में भी ये ट्रांसलेट करना? इंग्लिश का उसका है ना, इंग्लिश हमारे पास ऑलरेडी मौजूद है, इंग्लिश नोट्स है मौजूद इंग्लिश में। हिंटन नोल्स ने 1885 में किया। अब आपने बाकायदा इसका मैंने अब उसको बाकी उर्दू दुनिया में इसको पहुंचा दिया है। एक सवाल मेरे जहन में है, चूंकि आपने कहा कि इसका कोई नामो निशानी नहीं था, आप तक कैसे पहुंचा, कैसे आपको मालूमात मिली कि ये भी एक किताब है जिसके बारे में? देखिए, मैं डायरेक्टर लैंड रिकॉर्ड्स था यहाँ, तो उस वक्त कुछ लोग काम के लिए आते हैं। अच्छा। हमारे पास रिकॉर्ड, तो एक पंडित जी आया था, उसने बोला मैंने सुना आप बहुत पढ़ते हैं। पता नहीं उसको कहाँ से ये लगा। मैंने कहा नहीं जनाब, कहाँ पढ़ते हैं हम, क्या पढ़ेंगे,
کہتا نہیں میں نے آپ کے لیے 3 کتابیں لائی ہیں، اچھا۔ یہ 3 جو ہے آپ پڑھ کے 2 مجھے واپس کرنا، ایک فوٹو کاپی ہے وہ آپ رکھ دو۔ فوٹو کاپی میں یہ تھا۔ اچھا فوٹو اسٹیٹ کاپی آپ کے پاس تھی اور اس کے بعد باقاعدہ آپ نے اس طرح سے ترجمہ کر وہ دیا۔ میرے بات پاس میں۔ ابھی بھی ہے۔ بہت خوبصورت۔ ہمارے پاس میرے خیال سے غالباً پروگرام میں یہی 8 منٹ ہی بچے اچھا ہیں۔ پھر میں لیکن ہم چاہتے ہیں کہ جو آپ کا ایک جی، شاعری مجموعہ ہے اس میں سے آپ ہمارے ناظرین تک کچھ اچھا، پہنچائیں۔ اس سے پہلے کہ آپ سر بس کچھ ہم تک سنائیں تو یہ اویلیبل کہاں پہ ہیں، کیونکہ بہت سارے لوگ جو ہیں یہ کشمیری کہاوتیں Important. گلشن کے پاس بھی ہے اور شاید یہ اس کے پاس کپور سنس کے پاس بھی ہے۔ جی چلیے تو چلیے جو ٹٹ بٹ میں لکھتا ہوں اس میں سے 1-2 کچھ نظم میں آپ کو سناتا ہوں۔ 5-10 منٹ ہے۔ جی جی جی۔ یہ 2014 میں جب شہر میں پانی بھرا ارے کیا بات ہے، کشمیر میں، جی جی۔ اس نظم کا عنوان ہے امیر شہر۔ امیر شہر، جی زمانے کے بہیمانہ عزائم ہاں میری بے التفاتی سے نمو پا کر ہاں ہزاروں حشر سامانی کے سامان ساتھ لائے ہیں۔ مجھے معلوم ہے درد دروں کی یہ جگر سوزی، ہزاروں زخم دل کی یہ گل افروزی۔ ہاں امیر شہر ہوں لیکن نہیں ہے تیرے زخموں کا مرہم میرے دامن میں۔ میں کیا کرتا مسیح بے نفس ہوں میں، مجھے آواز مت دینا کلی میں بے عصا ہوں میں۔ یہ اس کیا بات ہے، کا ایک کیا تھا۔ بات ہے۔ کیا بات ہے، ایک اور ہے جو نظم، یہ جہاں کچھ بھی نہیں، یہ جہاں کچھ بھی کچھ بھی نہیں، جب بھی خورشید جہاں تاب سیاہ پوش ہوا، جذبہ عشق دل ناشاد زمیں بوس ہوا، ہر طرف بڑھنے لگے بیم و رجا کے سائے، کیا بات ہے۔ دشت سے لے کے سرے گنبد مینائی تک، اور بجنے لگا دل میں تیری یادوں کا جرس، کیا بات، کیا بات، پھر تیرا ذکر ہوا گوشہ تنہائی میں، کیا بات۔ جب بھی راتوں میں کرے کوئی تیرا ذکر حسین، جب بھی راتوں میں جب کرے بھی کوئی- راتوں میں کرے کوئی تیرا ذکر حسین، بقعے نور بنا ظلمت شب کی جبیں، کیا بات، بقعے نور بنا ظلمت شب کی جبیں، دل کے کونے میں کہیں تیری یادوں کے مکین، کیا بات۔ چھیڑ دیتا ہے وہی بربت ساز حزین، چھیڑ دیتا ہے وہی بربت ساز حزین، زندگی اپنی نہ تھی پہلے کبھی اتنی رقیق، کیا بات، زندگی اپنی نہ تھی پہلے کبھی اتنی رقیق، میری قسمت کا نقیب ظلمت شب کا رفیق، کیا بات، بہت خوب، بہت لوٹ آتی ہے نظر عرش کی پہنائی سے، لوٹ آتی ہے نظر عرش کی پہنائی سے، خوف کھاتا ہوں اسی عالم تنہائی سے، کیا بات، خوف کھاتا ہوں اسی عالم تنہائی سے، آج معلوم ہوا مجھ کو اے جان جہاں، آج معلوم ہوا مجھ آج کو اے جان- معلوم ہوا مجھ کو اے جان جہاں، بن تیرے عالم امکان میں کوئی کچھ بھی نہیں، کیا بات، بن تیرے عالم امکان میں کوئی کچھ بھی نہیں، یہ جہاں کچھ بھی نہیں، لوح قلم کچھ بھی کہاں نہیں۔ کچھ بھی نہیں۔ کیا بات، کیا ابھی ہے بات ٹائم تو ایک اور سناتا جی ہوں۔ بالکل، ہمارے تیرے پاس قدموں وقت ہے۔ کے نشان باقی ہے، تیرے قدموں کے نشان باقی ہے۔ ہے۔ ایک نظم اور، جی تم کہو تو سر افلاق سے لا کر دے دوں، تم کہو تو سر افلاق سے لا کر دے دوں، چشم مہتاب کا نور سورج کی تمازت کے پھول، جل ملاتے ہوئے تاروں سے تمہاری خاطر، بقعے نور کا ایک ہار چرا کر لاؤں، پھر کیا بات۔ ہواؤں سے کہوں کہ کوئی مدھر گیت چلے، پھر پرندوں سے کہوں سارے جہاں میں ناچیں، لالا و گل سے کہوں آج پھر بہر خدا، جم کے برسا دے ابھی بارش قوس و قزا، بہت خوبصورت، درد تھم جائے بہت کوئی خوبصورت، خواب گراں آ جائے، بہت خوبصورت، زندگی پھر سے چلے ہجر کی رات ڈھلے، دل میں ایک حسرت شعلہ فشاں باقی ہے، تم نہیں
پر تیرے قدموں کے نشان نشان باقی ہے. خوبصورت اگر بہت. ایک ہے ٹائم ہمارے پاس وقت ہے پلیز. تو ایک غزل لاسٹ پہ سناتا جی. ہوں. اور جو اس سے پہلے جو آپ نے پڑھی، مجھے فیض احمد فیض صاحب کی اس سے غزل آئی، مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نے، اسی انداز میں ہے یہ. جی بالکل. تو ایک غزل، میں غزل بہت کم لکھتا ہوں. اچھا. جی. دشت جنون عشق میں کیا کیا بنا دیا مجھے، دشت جنون عشق میں کیا کیا بنا دیا مجھے، اپنا بنا دیا مجھے، یہ کیا بنا دیا. کیا بات ہے، بہت خوبصورت، بہت خوبصورت، بہت خوبصورت. تم سے نہیں گلا مجھے تیرا ستم تو کچھ نہیں، تم سے نہیں گلا مجھے تیرا ستم تو کچھ نہیں، اپنوں نے مل کے بزم میں کیا کیا بنا دیا. کیا بنا دیا. واہ کیا بات ہے، بہت خوبصورت، بہت خوبصورت. روئے سخن کو دیکھ کر سب نے نظر کے تیر کو چاروں طرف سے چھوڑ کر ایسا بنا دیا مجھے. کیا بات. ہر کسو نہ کسوں کے لب، ہر کسو نہ کسوں کے لب میں نے چھوا ہے بزم میں، تیری عنایتوں سے یوں مینا بنا دیا مجھے. کیا بات. کیا بات. تم جیسے یار سبک دل دیکھا نہ پھر میں نے پھر کبھی، پلکوں پہ رکھ کے 4 دن دل سے بلا دیا مجھے، جس کی ادائے دل بری کب سے بلا چکا تھا میں، جس کی ادائے دل بری کب سے بلا چکا تھا میں، سپنوں میں آ کے آج پھر اس نے رلا دیا مجھے. آخر میں میرا وجود تو کبھی کوہ گراں سے کم نہ تھا، میرا وجود تو کبھی کوہ گراں سے کم نہ تھا، لمحوں نے توڑ کر ذرہ بنا دیا مجھے. کیا بات. بہت خوب. جی شکریہ. یوں تو میں نے جس طرح سے عرض کیا کہ ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں رہتا ہے اس پروگرام میں، اور یہ تو وہی بات ہوئی نا کہ سمندر کو ایک کوزے میں بند کرنا اس کے برابر ہے، اور اس میں سب کچھ ڈسکس کرنا، ایڈمنسٹریٹو سروسز کے حوالے سے بات کرنا، یہ جو آپ کی شاعری مجموعہ، ہاں، اور انشاء کے حوالے سے بھی ہم نے بات نہیں کی جو آپ کا اس حوالے سے مجموعہ ہے. میرے پاس میرے خیال سے ہیں، سامنے ہی ہے یہ دکھا دیجیے. برکالہ گفتار. جی یہ میرے انشائیوں کا مجموعہ ہے. یہ نگینہ میں چھپتا ہے، یہاں کشمیر کے مقتدر رسالہ ہے، اور بنارس کے تحریک ادب میں چھپتا ہے میرے. کیا بات. ہاں تو کوشش کرتا ہوں. اچھا سر، جو آپ اپنے بہت بڑے خوبصورت انداز سے جس طریقے سے آپ نے پڑھا، تو اس سے اندازہ لگا سکتے آپ گاتے بھی ہوں گے تھوڑا سا. نہیں وہ تو خیر، یہ دیکھیے میں لداخی گانا گاتا ہوں، وہ اس میں شک نہیں ہے. انداز سے نہیں، میں لداخی گانا گاتا ہوں جی، مگر یہ ہے کہ یہ بزم نہیں ہے کہ اس کے لیے ایک ماحول چاہیے. اچھا، یہ کہیں پہ آپ نے کچھ غزل کے لیے کہیں پہ کمپوز کے لیے آپ نے دیا میوزک وغیرہ کا جو آپ نے کلام لکھا ہے؟ نہیں، اردو کا کوئی نہیں. اچھا، اردو کا کوئی نہیں، لیکن یہ میری بلتی جو شاعری ہے، یہ والا کلیمن. ہاں، یہ میری جو بلتی یا لداخی جو میری مادری زبان میں ہے، یہ میرے ریڈیو، آپ کے ریڈیو کشمیر، ریڈیو لداخ سے کچھ غزلیں میری آتی ہیں. چلیے، بہت. آپ بلتی میں لکھتے ہیں، آپ اردو میں لکھتے ہیں، انگلش میں بھی تو تھوڑا بہت لکھتا ہوں، لیکن وہ شیرازے میں کچھ میری نظمیں چھپی ہیں ورسز انگلش کے. اچھا بالکل. اچھا، یہ جو میرے ہاتھ میں دام خیال ہے، جاتے جاتے اس سے کچھ سنائے ہمارے ناظرین. اس میں سے جی بالکل. جی دام خیال ہی میں سے کیا، چلیے، کیونکہ ہمارے پاس بس 2 منٹ ہیں. بالکل 2 منٹ ہے. تو یہ میں ایک انٹرسٹنگ چیز آپ کو سناؤں گا. 99 میں کرگل جنگ ہوئی. جی بالکل. اس وقت میں یہاں ڈی سی تھا. اچھا. تو اس جنگ میں کیا حالت ہوئی وہاں آپ نے وہ ایریا میں. اوکے. تو میں ایک چھوٹا سا شام، 99 کی ایک شام، مغموم بستیوں پہ شام کے گیسو دراز تھے، چھن چھن کے آ رہی تھی ستاروں کی روشنی، اور دور کالے دیو کی چنگاٹ سے وہاں ہر حلقے حیات بگولا بدوش تھا. بچے بلگ رہے تھے تو مائیں تھی بے قرار، اس عالم حضر میں کسی کو نہ ہوش تھا. طوفان آب و آتش و گرد و غبار میں، جنگ کا طوفان آب و آتش و گرد و غبار میں، میدان کربلا کا سما پاس پاس تھا.
मैदान करबला का समा पास पास था, लम्हे तमाम हो गए और खाक उड़ गई, हर जी हयात लुक़्मा-ए आज़ार बन गया। क्या बात है। इस पे मुझे गुलजार साहब का एक शेर याद आ रहा है कि खुली किताब के सफ़े उलटते रहते हैं, हवा चले न चले दिन पलटते रहते क्या हैं, बात दिन है। पलटते रहते क्या बात हैं। है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आज आप हमारे साथ प्रोग्राम में तशरीफ फरमा रहे हैं और इतनी खूबसूरत और बिल्कुल। कारआमद और मुफीद बातों से हम सबको नवाजा। बहुत बहुत शुक्रिया। कुछ बातें रह गई, वो कश्मीरी में कहते हैं कि कथ कर सासा कथ रोज बाकी, कुछ आंसर नहीं रह गई। हाँ, तो कुछ जो बातें रह गई इंशाल्लाह किसी दिन इंशाल्लाह अगर जिंदा रहा तो अल्लाह आपको अल्लाह आपकी बहुत मग़फ़िरत बहुत करे। आप लोगों का मशकूर हूँ, जी। शुक्रिया अदा करता हूँ कि कम से कम हमारी जरा नवाजी करके हमको बुलाया। हमारी खुशबख्ती है। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन मोहतरम, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आज भी आप हमारे साथ बराबर बने रहें 9 बजे तक। हमें इल्मियत कैसे हैं जो आप हम तक आ रहा तजवीज़ पहुंचाते रहते हैं लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए से, तो आप हमें देखते हैं। बिल्कुल। इसके बाद जब हम प्रोग्राम इंशाल्लाह अपलोड करेंगे वो भी जरूर देखिएगा। फिलहाल आज के लिए इतना ही। आज हम लेते हैं रुखसत इस वादे के साथ कि कल फिर से लेकर आएंगे आप ही का मनपसंद प्रोग्राम जिसका नाम है गुड मॉर्निंग JNK।